सीनियर कानूनदान एतजाज़ एहसन भी हमें ज्वाइन करें। थैंक यू एतजाज़ साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। सो सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 17 से बढ़ा के 34 करने का बिल मंजूर कराया। आज हुकूमत ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में रद्दोबदल करते हुए चीफ जस्टिस, सीनियर तरीन जज और आईनी अदालत के रुकन अब उसमें शामिल होंगे। अगेन इस कमेटी में कोई मसला है, बार बार इसमें रद्दोबदल होती है। अब जो कानून साजी की है गवर्नमेंट ने, इस पे आपकी क्या राय है? नहीं, ये तो जो इन्होंने उसके बारे में चीफ जस्टिस और आईनी बेंच के सरबराह के बारे में जो की है, अभी तज़ामीन जो की है इस मौजू पे, वो तो अगेन जज स्पेसिफिक है और वो सिर्फ जज से, वो मंसूर अली शाह से आपको कोई बहुत खौफ है प्राइम मिनिस्टर को, और वो उनको हर लिहाज से हर हाल में किसी फैसले, आईनी फैसले करने से बाज रखने या दूर रखना चाहते हैं उससे। ये तो बिल्कुल वाज़ेह हो गया। दूसरी बात जो है कि असल बात तो ये है कि दो बातें हैं। एक तो ये जो इन्होंने इस असेंबली ने सब कुछ किया है बगैर बहस किए, एक लफ्ज बहस कर लिया। अब बगैर बहस किए जो कानून पास हो, वो मैं आपको बता दूं देरपा नहीं होते, या वो आपके खिलाफ ही इस्तेमाल होते। बट ओवरऑल एतजाज़ साहब, कोई वकला की तरफ से हम रिएक्शन स्ट्रॉन्ग नहीं देख रहे हैं। बार बार बात होती है वकला तहरीक की, लेकिन लगता यह है कि एक जनरल एक्सेप्टेंस है इस कानून साजी के हवाले से। नहीं, इसमें वकला तहरीक जरा मेरा ख्याल है इसमें थोड़ी सी ताख़ीर हो जाएगी। राइट, इत्ज़ाज़ हो गया। राइट, सो थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। इत्ज़ाज़ साहब हमें ज्वाइन कर रहे थे। कमिंग बैक टू यू फवाद चौधरी साहब, एक तो इंतज़ार पंचोता साहब का भी बीच में मामला हुआ है, सो योर कमेंट्स ऑन दैट। कोई कमेंट नहीं, क्या कमेंट है उसके ऊपर? तो नॉर्मलाइज हो गया पाकिस्तान में, हम लोगों को उठाया गया, तशद्दुद किया गया, 6-7 महीने जेलों में डाल दिया गया, बाहर आ गए, बस अल्लाह खैर सल्लाह, बात खत्म हो गई। उसके बाद अब तो खैर एक रूटीन है जिसके बाद जो है वो लोगों को उठाया जाता है, तशद्दुद किया जाता है, उसके ऊपर लोग बाद में बाहर आ जाते हैं। बातें करने का क्या फ़ायदा है? दोबारा जाके जो है वो वही तशद्दुद सहना है, उधर ही कैद में रहना है, तो उसका फिर फ़ायदा कोई नहीं है। लिहाजा चूँकि ये सोसाइटी में कोई रेजिस्टेंस नहीं है और नॉर्मलाइज हो गई है हर बर्बरियत, फस्तायत, तो ये सोसाइटीज़ फिर सफ़र तो करती है, लेकिन कई दफ़ा वक्त लग जाता है। और पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली चूँकि स्ट्रेटजी नहीं है कोई पीटीआई के पास इस कोई मुकाबला करने की, उसकी वजह से भी फ़र्क पड़ा है। और अनफॉर्चुनेटली जो ताकत है, ब्रूटल ताकत है, लेकिन उस पे क्या करे? इंतजार पंजोता क्या करेगा? वो कोई बंदूक लेके मादला की पहाड़ियों पर तो नहीं चढ़ जाएगा ना। अभी आपने मेंशन किया कि आपके साथ भी हुआ, आप इसको डिस्कस, आपने बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस कभी नहीं किया। क्या इसकी वजह है कि वो एम्पैथी नहीं नज़र आती पीटीआई के अंदर उन लोगों के लिए जो आप कह रहे हैं कि जिन पे तशद्दुद हुआ या जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रोसिक्यूशन हुई? मसलन आपकी एग्जांपल ले लें, आपको बर्मला पार्टी कहती है कि नहीं, पार्टी के कुछ लोग कहते हैं चले कि नहीं, आप प्लांटेड हैं, आपको भेजा जा रहा है ताकि लड़ाई कराई जाए पीटीआई में, नॉट कंसिडरिंग व्हाट यू वेंट थ्रू। इसकी क्या वजह है? एम्पैथी क्यों नहीं है? पार्टी तो किसी के साथ भी नहीं खड़ी हुई, मतलब टू बी फेयर विद, इवन जब तक ये हुकूमत थी शहबाज गिल के साथ भी पार्टी कहाँ पे उस तरह से खड़ी हुई, बाकियों के साथ पार्टी कहाँ पे जो है वो खड़ी हुई। अभी जो लोग जो बाहर हैं, टू बी फेयर विद, हमाद अजहर है, असलम इकबाल हैं, ये जो बाकी लोग हैं, इनके साथ आपको कब उतना ही तनकीद जो है उनके ऊपर नजर आती है। या अफरीदी को आप देखें, वो छोड़ गया, अली मोहम्मद खान जो है उसका आप देखें क्या है, कहाँ पे खड़ा है। तो ये रोज़ जो है ये तो एक दूसरे को गद्दारियों के फतवे लगाने से फुर्सत नहीं है, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम है।
پارٹی کے اندر بھی کوئی احساس نہیں ہے. جس وقت پی ایم ایل این کے ساتھ مشکل وقت تھا وہ لوگ کھڑے ہوئے ایک دوسرے کے لیے اور پی ٹی آئی نے ایسا نہیں کیا. انتظار منچوتا صاحب کے لیے دیکھ لیں کہ کس نے آواز اٹھائی تھی ان کے لیے. کچھ لوگ ہوں گے بس. ہاں صحیح بات ہے, بس ہم لوگوں نے ہی آواز اٹھائی تھی, باقی تو لوگوں نے کوئی خاص آواز اس پہ بھی نہیں اٹھائی, بلکہ آدھے تو لوگ یہ لگے ہوئے تھے نہیں وہ خود ہی چھپا ہوا ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ ایک پارٹی کے اندر بھی تو آپ دیکھیں نا ایک سارے آگے ہیں ٹک ٹاکرز یوٹیوبرز آگے ہیں, ان کو پتہ نہیں ہے وہ ایک بات اپنی جو ہے وہ ان کا خیال ہے کہ سارے مر جائیں گے پھر ہم امپورٹنٹ ہوں گے. تو وہ ایکچولی تو وہ پی ٹی آئی کو اندر سے زیادہ جو ہے اس وقت نقصان پہنچ رہا ہے. لیکن بہرحال ہماری وہ ناٹ ود اسٹینڈنگ دیٹ آئی تھنک کہ مینلی تو جو اس وقت سچویشن ہے پاکستان کی وہ تو سبھی کے لیے خطرہ ہے. اور وہ جس میں جان ایلیٹ نے کہا تھا نا اب نہیں کوئی بات خطرے کی, اب سبھی کو سبھی سے خطرہ ہے. تو پاکستان تو ایک بالکل میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایک رولر کوسٹر پہ ہے. کوئی کسی کو سمجھ نہیں آ رہی ہے اس کو اسٹیبلائز کیسے کرنا ہے, بیٹی آ جائے گی یہ ہو جائے گا وہ ایسے ایک بڑی سطحی سی ہماری اس وقت ساری کی ساری سوچ ہے. اور دیکھتے ہیں کہ یہ آگے کس طرح سے شیپ اپ ہوتی ہے, بیکاز مجھے تو کوئی اچھی شیپ اپ ہوتی نظر نہیں آ رہی. اوکے, آج ایک اور امپورٹنٹ چیز میں نے آپ سے پوچھنی ہے کیونکہ آج بشرا بی بی جس تک آئی ہیں کورٹ میں تو وہ آپ دیدہ بھی ہو گئی ہیں اور یہ ہر جگہ پہ خبر چلی بھی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا, ان کا میں پی ٹی آئی کے وکیل نے ذرا دیکھ لیجئے کیا ہوا آج. دوران سماعت جج نے ریمارکس میں کہا کہ بانی پی ٹی آئی ویڈیو لنک کے ذریعے پیش ہونا تھا, جیل حکام کو ہدایت کریں بانی پی ٹی آئی کو ویڈیو لنک کے ذریعے حاضر کریں. وکیل سلمان صفدر نے استدعا کی کہ بانی پی ٹی آئی کے حد تک عدالت سختی سے حکم دے تبھی ان کو پیش کیا جا سکے گا. پی ٹی آئی کے وکیل نے دلائل میں کہا کہ 1.5 سال ہو گیا اس مقدمے میں بانی پی ٹی آئی, بشرا بی بی, فرح اور شہزاد اکبر سمیت 5 ملزمان ہو گئے. صرف 2 ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں ہیں, باقی کی نہیں ہیں. سو بشرا بی بی روسٹم پر آ گئیں اور کمرہ عدالت میں رو پڑی. انہوں نے کہا کہ میرا کمبل اور دیگر سامان گاڑی میں ہے, جب آپ کہیں گے میں جیل جانے کو تیار ہوں. ہمارے وکلا سمیت تمام وکلا صرف وقت ضائع کرتے ہیں, جو اندر بیٹھا ہے کیا وہ انسان نہیں ہے, کسی جج کو نظر نہیں آتا, میں اب اس عدالت میں نہیں آؤں گی. So there was a meltdown, mellowed moment in the court. But آپ propagate کر رہے ہیں کہ بشرا بی بی کو اور علیمہ خان کو لیڈ کرنا چاہیے. Based on what? Considering کہ وہ ایک مشکل وقت سے گزر رہے ہیں اس وقت. لیکن نا ایشو یہ ہے پریا کہ جو سب کانٹیننٹ کی جو ہسٹری اگر آپ دیکھیں اس میں جب اتنی مشکلات میں خواتین جو ہیں خاندان کی انہوں نے ہی لیڈ کیا ہے. جواہر لال نہرو جب جیل میں تھے تو ان کی بہن, ان کی بیوی, ان کی والدہ جو نان پولیٹیکل تھی انہوں نے ان کی رہائی کی موومنٹ چلائی تھی. نصرت بھٹو نے ذوالفقار علی بھٹو کے لیے موومنٹ چلائی تھی, بے نظیر بھٹو نے چلائی تھی. پھر تو مریم نواز کا بھی پھر نام لینا, مریم نواز نے بھی پھر نواز, بالکل میں ادھر ہی آ رہا تھا. کلثوم نواز صاحبہ نے چلائی تھی تحریک اور پھر مریم نواز نے بھی چلائی.